उलमाए किराम, ज़ाकिरीन निज़ाम और हाज़िरीन जलसा, सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इंशाअल्लाह मौलाना नाज़िर तग़वी साहब आप सबका शुक्रिया ज़रूर अदा करेंगे, लेकिन मैं भी कराची की सरज़मीन पर नायब इमाम हज़रत आयतुल्लाह सैयद साजिद नकवी साहब की तशरीफ आवरी पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ और इस बात पर खुशी का इज़हार करता हूँ कि कायद के आने के साथ साथ पूरे सिंध से कायद के परवाने जमा हो गए। जो मेरी बात से इत्तेफाक करता है बुलंद दुरूद पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। बहुत ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, एक आध घंटे में भी गुफ्तगू खत्म कर दूंगा, इसलिए कि मुझे कायदे मोहतरम को भी वक्त देना है और आज को ये शिकायत नहीं होने दूंगा कि वक्त कम है और इंशाअल्लाह कायद के सीने के अंदर जो मसाले आमतौर पर वक्त की कमी की वजह से दबे रह जाते थे, इंशाअल्लाह पूरी तरह से हम कायद की मौजूदगी से इस्तेफादा करेंगे। हज़रत गिरामी, सबसे पहला नुक्ता ये है कि आज हम इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए जो जिद्दोजहद कर रहे हैं उस पर रोशनी डालना जरूरी है, इसलिए कि पाकिस्तान हमने बनाया था और ये जो चंद गलियों उस तरफ जनाब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना का मकबरा नजर आता है, उस मकबरे में हमारे कायद को डालने से पहले जिस तरह ले जाया गया था, अगर उस तस्वीर को देखें तो आपको पता चलेगा कि कायद आज़म के जनाजे के साथ साथ हजरत अब्बास का इल्म चल रहा था। जिसको शक हो आगे तस्वीर ले जाए मेरे पास से। तो ये मुल्क कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने अपनी मेहनतों से बनाया और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन आज आप कराची के उस इलाके में हैं कि जहां कायद आज़म की कबीले की एक बड़ी तादाद जिंदगी करती है, जिसे शियों का दिल भी कहा जाता है और जो मुहर्रम और सफर में करबला की शबी नजर आता है, इसे हम सोजर बाजार का नाम देते हैं। ये वही जगह है जहां पर पाकिस्तान की सबसे बड़ी आजादारी, सबसे बड़ा जुलूस और अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन इन आजादारियों के जरिए हम अपने प्यारे मुल्क पाकिस्तान को मुस्तहकम कर रहे हैं। अज़ादारान गिरामी, इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए मेरे कायदे मोहतरम ने जो इक़दामात करवाए हैं उनमें से चंद का मुख्तसर तज़किरा करूं। और जब मैंने कायदे मोहतरम से इजाजत ली तो आपने मुस्कुरा कर फरमाया कि मैसमी साहब ये फरमाइएगा ये चंद दिनों की खिदमत है, ये पूरे खिदमत नहीं है, क्योंकि मैं इन चंद सालों में उनकी इजाजत से, उनकी नियाबत से इन खिदमत को आगे बढ़ा रहा था और आवाज़ साहब ने अपनी तरफ से निजारत का हुक्म मुझे दिया था। इसलिए मैं मुख्तसर आपको पैगाम देकर बताता हूँ, ये वो चीजें हैं जो आप में से किसी को मालूम नहीं होंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला ने हमारे कायद मोहतरम की बरकत से पंजाब और बलूचिस्तान और सिंध में सैलाब से मुतासरा लोगों के लिए कम से कम 300 मकानात बनवाए। जो मकानात ठीक करवा उसकी बात नहीं करता, जिस पर तकरीबन 4.5 करोड़ रुपए का खर्चा है। सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान, केपीके, गिलगित बल्तिस्तान में तमाम सूबों में पानी के लिए जो इंतजाम कराए उसमें 200 से ज्यादा हैंडपंप, डीप हैंडपंप, कैनाल पंप लगवाए हैं, जिससे मोमिनीन और मुसलमानों को मीठा पानी फराहम किया गया। और इन चंद सालों में जो मैं तकरीबन 4 साल का अर्सा कहूंगा, इसमें इस मंसूबे पर 5 करोड़ रुपए से ज्यादा खर्च किया मेरे कायद ने। सैलाब मुतासरीन की इमदाद के लिए 2010 से जो कायद मोहतरम ने मुझे जिम्मेदारियां दी थी, इसमें सैलाब, बारिश, मुख्तलिफ चीजों में हमने हजारों खेमे बांटे, हजारों खानदानों के इलाज करवाए और लाखों लोगों को राशन दिया, जिसकी इस वक्त कम से कम 20 से 25 करोड़ कीमत बनती है। खानवादे शोहदा और असीरान के लिए
مسلسل اقدامات کرتے رہے ہیں اور الحمدللہ رب العالمین قائد محترم کی خدمت میں آنے والے تقاضے جو شہداء کے خانوادے سے ہوں یا زخمیوں کی طرف سے ہوں یا قید میں موجود لوگ ہوں ان کے لیے باقاعدہ اقدامات کیے جا رہے ہیں اور اس سلسلے میں جو اقدامات کیے ہیں اس کی قیمت بھی کئی گنا زیادہ ہے جس کا تذکرہ میں یہاں پر مناسب نہیں سمجھتا۔ ابھی بکھر میں جو 8 مومنین کو جس میں سے 7 کو موت کی سزا ہوئی تھی اور 1 کو عمر قید کی سزا ہوئی تھی، میرے قائد محترم کے مناسب اقدامات سے ایک بڑی تعداد بڑی رقم دے کر ان کی آزادی کا اقدام کروایا ہے۔ آپ قائد کی صحت کے لیے دور نہیں پڑیں گے؟ اس کے بعد تھر میں جب گرمی اور دوسرے مسائل پیدا ہوئے اور پانی کی مشکلات پیدا ہوئی اور ابھی ہمیں چند ہفتے پہلے اطلاع ملی کہ وہاں پر مچھروں کی وجہ سے بہت مشکل ہے، راشن کی بہت مشکل ہے، ہزاروں کی تعداد میں مچھردانیاں اور راشن میرے قائد کے حکم پر بھجوایا گیا تاکہ وہاں کے عام لوگ، اس میں میرے قائد نے مجھے حکم دیا تھا کہ میں سمیع ایسا نہ ہو کہ صرف شیعوں کا خیال رکھا جائے، ایسا نہ ہو صرف مسلمانوں کا خیال رکھا جائے، ہندو بھی انسان ہیں ان کا بھی خیال رکھنا، اگر کسی اور مذہب کے لوگ ہیں ان کا بھی خیال رکھنا، اس لیے کہ ہم اہل بیت کے ماننے والے ہیں۔ اہل بیت کے ماننے والے دیتے وقت یہ نہیں دیکھتے کس کو دیتے ہیں، دیکھتے یہ ہیں کہ انسان ہے یا نہیں۔ اس کے علاوہ تبلیغات کے سلسلے میں محرم، سفر، ایام فاطمیہ اور ماہ رمضان میں تعداد نہیں بتا سکتا لیکن ہر سال 50,000 سے زیادہ دروس اور مجالس کا انتظام کروایا جاتا ہے اور مبلغین کو ایسی جگہوں پر بھیجا جاتا ہے جہاں پر مین روڈ سے مجلس پڑھنے کے لیے راستہ 1 گھنٹہ موٹر سائیکل پر طے کرنا پڑتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہزاروں مساجد کی تعمیر سے مراد جو مشکلات تھیں ادھر ان کو ٹھیک کرایا گیا ہے۔ گلگت کے پانی کے ایک بہت بڑے پروجیکٹ کو باقاعدہ طور پر آگے بڑھایا گیا ہے، وہاں پر لینڈ سلائڈنگ کے مسئلے ہوئے، ڈیم بنانے میں مدد کی گئی ہے اور چھوٹے چھوٹے کام بہت سارے ہوتے رہے ہیں اور میں اپنے قائد محترم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ اس بات پر نظر رکھتے ہیں کہ پورے پاکستان میں جہاں پر بھی کوئی بنیادی ضرورت ہو، بنیادی مشکل ہو، وہ اس کام کو آگے بڑھاتے ہیں اور میں یہاں پر درخواست کروں گا ان لوگوں کے لیے دعا کریں جو قائد کا ہاتھ مضبوط کرتے ہیں اور ان کاموں میں ساتھ دیتے ہیں۔ درود پڑھتے محمد والے۔ اب آتے ہیں ان نکات کی طرف کہ جو میرے قائد محترم کی حکمت عملی سے انجام پائے اور سیاسی میدان میں میرے قائد کی حکمت عملی کامیاب ہوئی۔ 2013 کا الیکشن سامنے آیا، قائد محترم کی خدمت میں قدم کوشی کے لیے حاضر ہوئے، اوامر فرمائے قائد محترم نے، ہم نے ان اوامر کو لکھا اور اس کے مطابق اقدامات کیے۔ میں یہاں پر اس سے زیادہ کھول کر نہیں کہہ سکتا لیکن ایک جملہ کہہ دوں، جو بہترین حکمت عملی قائد محترم نے دی تھی، اس کی وجہ سے آج ہم عزت و وقار سے کھڑے ہوئے۔